अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए प्रोफेशनल कैलकुलेशंस लेकर। इस हफ्ते दो मेजर चेंजेस हैं, उनके बारे में तो जानना आपके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि वो ऐसी चेंजेस हैं जो हैं शॉर्ट टर्म लेकिन आपके लिए मुफीद बहुत है। उनमें से एक तो सूरज अपने दबाव के घर से निकलकर अपनी कमज़ोर हालत से निकलकर अच्छी फॉर्म में आ रहा है, और जो फुल मून है वो भी आपके लिए कुछ फैसिलिटीज़ प्रोड्यूस कर रहा है। सूरज जो दबाव के घर से निकल रहा है वो छठे घर में अपीयर होगा और वहाँ पर 19 तारीख को वो मुस्बत हो जाएगा, जबकि जो फुल मून है वो 12th हाउस में है और उससे कुछ कमज़ोरी बहरहाल बढ़ेगी। 12th हाउस में जब चांद आता है तो जो जज्बाती कैफियत हैं उनमें कुछ रुझान मध्यम पड़ने लगता है। चांद रातें आपको वैसे भी पता है फ्यूल है टुवर्ड आवर इमोशंस। हमारे जज्बाती कैफियत का जो सितारा है वो चांद ही है। चांद रातों में हमारे अंदर जो उबाल पैदा होता है, जो कसक और तड़प पैदा होती है, उसे ही उर्दू में जज्बा कहा जाता है। उसका ताल्लुक़ मोस्टली ब्यूटी लविंग नेचर से होता है, रोमांस से होता है, तल्लुकात से होता है। तल्लुकात आमा से नहीं होता। आम तल्लुकात जिसमें जज्बाती लगाव नहीं, सिर्फ मिलना जुलना होता है, उससे नहीं, रोमानवी तल्लुकात से होता है। तो वो 12वें घर में होने जा रहा है तो आपको थोड़ी कमज़ोरी का सामना करना पड़ेगा। और 12वें घर में जब चांद रातें हों तो लेवल ऑफ डिप्रेशन थोड़ा सा बढ़ेगा। दूसरों की हुई बात तेज़ी से आपके दिमाग पर असर करेगी और फ़िक्र के लेवल को, सोच के लेवल को बढ़ा देगी और आप उस बात के भंवर से बाहर नहीं निकल पाएंगे। ये इस हफ्ते 19 तारीख से होना शुरू होगा और आगे चलेगा। अलबत्ता सूरज छठे घर में मुस्बत होता है। 6th हाउस में सूरज जिस्मानी कुव्वत की वजह बनता है, कमज़ोरी को दूर करने की वजह बनता है, डिसीजंस लेने की वजह बनता है। बिग ऑर्गन्स जिन्हें हम अज़ाए रईसा कहते हैं, उन अज़ा की परफॉर्मेंस को बेहतर करेगा। सूरज के वहाँ पॉजिटिव होने से आपके स्टेमिना में भी इजाफा होगा। तो ये दो चेंजेस तो इस हफ्ते की हैं, लेकिन इन चेंजेस के बरअक्स एक मरकरी हमारे यहाँ ऑलरेडी 6th हाउस में चल रहा है। मरकरी कमज़ोर हालत में जब 6th हाउस में होता है तो जिस्मानी कमज़ोरियों की वजह बनता है। अब आप इस बात को दोनों को मिलाइए कि सूरज वहाँ पर कमज़ोरी दूर कर रहा है जबकि मरकरी वहाँ कमज़ोरी पैदा कर रहा है। सूरज जितनी कमज़ोरी दूर कर रहा है, मरकरी कहीं ज़्यादा कमज़ोरी बनाएगा और अभी 18 तारीख को इसके कमज़ोर होने की शरह में इजाफ़ा भी हो जाएगा और 28 तारीख को ये फिर रुजत में भी जाएगा, जिसका असर आपको 2 या 3 मार्च तक रेट्रोग्रेशन का, मरकरी की रेट्रोग्रेशन का, जो फिर 17 अप्रैल तक चलनी है, वो नज़र आना शुरू हो जाएगा। उस हालत में जिस्मानी कुव्वत, जज्बात की ताकत, इरादों की पुख्तगी, मैच्योरिटी का लेवल, डिसीजन पावर, ये सब नीचे आएंगी। अगर कोई लिब्रा इस वक्त इन बातों को समझ कर पहले ही इसका कोई तदारुक कर ले, जबकि ये अभी बहुत शिद्दत से कमज़ोर नहीं है, कमज़ोर है लेकिन ऐसा है कि इसे बेयर किया जा सकता है या इसे डील किया जा सकता है, दूसरे लफ्ज़ों में इसे तदारुक भी किया जा सकता है। लेकिन जब 28 फरवरी होगा तो इसका तदारुक करना फिर थोड़ा डिफ़िकल्ट रहेगा। हो तो तब भी जाएगा लेकिन बहरहाल डिफ़िकल्टी रहेगी। मरकरी के 6th हाउस में कमज़ोर होने से सेहत के प्रॉब्लम सर उठाने लग जाएंगे। पट्ठों का खिंचाव, ज़हनी काबिलियत की कमी और रीढ़ की हड्डी का कमज़ोर होना, वज़न उठाने से आपको इश्यूज़ पैदा होना, या कोई सख्त काम करते हैं तो आपका स्टेमिना नीचे आना, क़ुव्वत हाफ़ज़ा की कमज़ोरी, ज़हनी उलझने, ये मैं सारे ही स्टार्स के लिए बयान कर रहा हूँ और ये सारी चीज़ें आपको फेस करना पड़ सकती हैं। लेकिन मैं अपने तजर्बे से ये बात कहता हूँ कि ये उन लिब्रास को ज़्यादा फेस करना पड़ेंगी जो ज़हनी तौर पर पहले ही वीक है। तालिब इल्म लिब्रास को भी इसका सामना करना पड़ेगा, लेकिन उनकी सिर्फ मुशक्क़त में इजाफा होगा। तालिब इल्मी के ज़माने में ज़हन बहुत ताकतवर होता है और तेज़ी से चल रहा होता है और आप उसे रोज़ प्रैक्टिस करवा रहे होते हैं, अपने स्कूल कॉलेज लाइफ में उसे प्रैक्टिस करवा रहे होते हैं। दैट मीन्स एक्सरसाइज ऑफ योर माइंड, और जो चीज़ एक्सरसाइज में हो वो कम कमज़ोर हुआ करती है। लेकिन बहरहाल मुशक्क़त बढ़ेगी क्योंकि वो फ्यूल जो हमें मरकरी से मुफ्त में बाय नेचर मिल रहा था वो थोड़ा कमज़ोर हो जाएगा।
اور اس کی کمزوری کی وجہ سے اگر کوئی چیز آپ 2 گھنٹے سے کر لیتے تھے تو اب آپ کو 3 گھنٹے یا 4 گھنٹے میں کنورٹ کرنی پڑے گی. ایک پہلو تو یہ ہو گیا. دوسرا، ایسے لبراز جو اپنی ذہنی زرخیزی میں پہلے ہی ذرا نارمل سے تھے، انہیں مشقت کر کے ہی کام کرنا پڑتا تھا، جذباتی کیفیات میں پہلے ہی بہت سینسٹیو تھے، اپنی آزادی کو وہ پہلے ہی بہت قیمتی جانتے تھے اور کسی کو اپنی ذات میں انٹرفیئر نہیں کرنے دیتے تھے، تو اس وقت ان کی اس برداشت کے لیول میں اور سینسٹیوٹی آ جائے گی. لوگ ذرا سی کوئی بات کریں گے تو وہ ایشو کر دیں گے، بہت شور مچائیں گے. تو جن لوگوں نے اس وقت لبراز کو ڈیل کرنا ہے، آل ٹائپ آف لبراز، چاہے ہسبینڈ لبرا ہو، چاہے وائف لبرا ہو، چاہے بزنس مین لبرا ہو اور اس کا پارٹنر لبرا ہو، یا اسٹوڈنٹ یا اولاد لبراز میں سے ہو، تو اب آپ کو تھوڑا سا محتاط رہنا ہوگا کہ ان کی جو لیول آف ٹالرنس ہے، برداشت کا پہلو، وہ کمزور پڑے گا. تو اس بات کو آپ اچھے طریقے سے اب سمجھ گئے ہوں گے. اسے میں اور بہت الیبوریٹ کر سکتا ہوں لیکن ویڈیو لمبی ہوتی جائے گی. لیکن سمجھنے والے لوگ یہ سمجھ گئے ہوں گے کہ لبرا کو خود کیسے اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنا ہے اور جن لبرا سے واسطہ پڑنے والا ہے ان کو کیسے اسٹیبلش کرنا ہے. ادروائز 2-3 پلانٹ جو پرماننٹ ہے، جو اب ایک لمبے عرصے تک چلیں گے، وہ بیان کر دیتا ہوں. جوپیٹر 3rd ہاؤس میں ہے، بہرحال یہ مثبت ہے. مرکری اس کی بھی کمزوری کی وجہ بنے گا. جوپیٹر کے تیسرے گھر میں مثبت ہونے سے عزیز و اقارب کے ساتھ تعلقات اچھے رہنے تھے، لیکن ذہنی کمزوری کی وجہ سے یہ تعلقات میں جھول آئے گا. 4th ہاؤس میں وینس ہے، یہ پازیٹیو ہے. وینس کی پازیٹیوٹی آپ کو سیکھنے اور سکھانے کے عمل میں تیزی پیدا کر دے گی. 8th ہاؤس میں مارس ہے، یہ ہجرت کے لیے آپ کو منع کر رہا ہے، سفر کے لیے اس وقت منع کر رہا ہے. مارس 8ویں گھر میں اچھا نہیں ہوتا، اس لیے اگر کوئی سفر کی پلاننگ ہے تو یا تو اسے روکیں، ڈیلے کریں، اور اگر بہت ہی ضروری ہے تو پھر اپنی ریمیڈیز کی طرف جائیں اور اس کو ریکور کر کے پھر ٹریول کریں. جو لوگ ابھی اس ادھیڑ بن میں تھے کہ ان کے سفری ڈاکومنٹس پورے ہونے والے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ وہاں ڈیلے آ جائے گا یا ریجیکشن آ جائے گی. اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن آسٹرو سائنسز ایسا ہی کہتی ہیں. کیونکہ میرا پیشہ یہ ہے کہ آپ کو وقت سے آگاہی دی جائے. تو مارس 16 تاریخ سے 8ویں گھر میں منفی ہے، تو ہجرت کے لیے ایشوز پیدا ہوں گے. وینس کی پازیٹیوٹیز کے لیے سوشل کنیکشنز بنیں گے. 12ویں گھر میں چاند ہونے کی وجہ سے فکر میں اضافہ ہوگا. سورج کے 6ٹھے گھر میں ہونے کی وجہ سے جسمانی طاقت ملے گی. یہ اوور ویو تھا. جو چیزیں پازیٹیو ہو رہی ہیں اس کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں اور اس کو بڑھانے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو بھی استعمال کریں، اپنی روزمرہ کی کارکردگی میں اضافہ کرنے کی کوشش کریں. اگر خود ہی کر جائیں بہت اچھی بات ہے. اگر خود نہ کر پائیں تو بینگ اے لبرا، یلو سفائر از اے آئیڈیل سٹون. پرلز آپ کے لیے بہت اچھے ہیں، اوپل آپ کے لیے بہت اچھا ہے. یہ ایسی کیمسٹریز ہیں، یہ ایسی ہڈن ایلیمنٹس ہیں جو اللہ تعالیٰ نے نعمت کے طور پر آپ کے لیے بنائے ہیں. اگر آپ انہیں یوز کریں گے تو جو نارمل زندگی میں آپ کاربوہائیڈریٹس، منرلز، وٹامنز، روٹی، سالن، سبزیاں کھاتے ہیں، اس سے ہٹ کر جو انرجی ہمیں چاہیے ہوتی ہے وہ ان اوپلز، یلو سفائرز یا پرلز سے آپ کو مل جائے گی، اور مرکری کی کمزوری بہت حد تک دور ہو جائے گی اور آپ اسٹریٹ وے میں اپنی منزلوں کو گریب کر جائیں گے. امید کرتا ہوں میری یہ کیلکولیشنز، میری یہ پروفیشنل کیلکولیشنز آپ کی زندگی کی کچھ مصیبتیں، کچھ کمیاں آپ کی نالج کے ڈیسیجنز کی وجہ سے، آپ کے علمی ڈیسیجنز کی وجہ سے دور ہٹ جائیں گی. اگر آپ کی زندگی کا کوئی ایک کانٹا بھی میری اس نالج نے دور کر دیا ہو تو مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. کمنٹ ضرور کرتے رہیے گا تاکہ ہم لوگوں کی بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے